लाओ ताजुल शरिया जैसा पीर। अगर हिम्मत है तो एक वाकया सुन लो। 2016 का मार्च का महीना है, तीसरा हफ्ता है। साउथ अफ्रीका के नर्सिंग होम में ताजुल शरिया की आंख का ऑपरेशन हो रहा है। कंप्यूटर शो कर रहा है 8 घंटा 13 मिनट तक ऑपरेशन चलेगा। डॉक्टर ने जब बेहोशी का इंजेक्शन लगाना चाहा तो ताजुल शरिया ने कलाई थाम ली। कहा डॉक्टर बेहोश मत करना। कहा 50 साल पहले अगर मेरा दादा मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम पढ़ रहा था तो आज हामिद रजा का पोता अख्तर रजा पढ़ेगा। तैबा के बदरो दोजा तुम पे करोड़ों दरूद, तैबा के शम्सो दोहा तुम पे करोड़ों दरूद। आज से 60-70 साल पहले आला हजरत के बड़े बेटे हुजूर हुज्जतुल इस्लाम राजस्थान के जिला उदयपुर में तकरीर करने चले और कुर्सी पे बैठ के तकरीर कर रहे थे। हाथ में बहुत पुराना जख्म था, जोश में मार दिया कस के हाथ, जख्म फट गया, खुल गया मुंह, कुर्सी पर बेहोश हो गए। लोगों ने जल्दी से उठाया, रोड के उस पार ईसाई डॉक्टर का नर्सिंग होम था, भर्ती कर दिया। डॉक्टर ने देखा, बोला मौलाना कब से ही बीमारी पाल रहे थे। कहा बात मत करो, इलाज करो। बोला ऑपरेशन करना होगा। बीरसिंहपुर वालों मजा आएगा, एकदम तैयार रहो, तैयार रहो एकदम। कहा कब से बीमारी है। कहा बात मत करो, इलाज करो। ऑपरेशन करना होगा, जल्दी करो। डॉक्टर दौड़ा गया, ऑपरेशन का सामान लाया, चाकू, कैंची, ब्लेड, सुई, धागा। तो हुज्जतुल इस्लाम गुस्सा में खड़े हो गए। बोला पागल है कि डॉक्टर? बोला क्या मतलब? बोला सुई, धागा, चाकू, कैंची, ब्लेड क्या करेगा? डॉक्टर बोला पहली बार आए हो क्या? बोला हाँ हाँ। बोला हम ब्लेड से, चाकू से, कैंची से चमड़ा काटेंगे, गोश्त को चीरेंगे, हड्डी तक पहुंचेंगे, फासिद मादों को निकालेंगे, हाथ की धुलाई करेंगे, मरहम लगाएंगे, सिलाई करेंगे, ड्रेसिंग करेंगे, तब न ऑपरेशन होगा। हुज्जतुल इस्लाम ने डांट कर कहा रे बेवकूफ, तू काटेगा, फाड़ेगा, चीरेगा तो दर्द नहीं होगा। तो डॉक्टर ने एक इंजेक्शन उठाया, कहा मौलाना रीढ़ की हड्डी में इस इंजेक्शन को पुश करूंगा तो ऐसे बेहोश हो जाओगे कि उंगली काटने की तो बात अलग है, अगर गर्दन काट दूं तो पता नहीं चलेगा। इतना सुनना था। हुज्जतुल इस्लाम ने डॉक्टर की दोनों कलाई पकड़ ली। का वादा कर तू मुझको बेहोश नहीं करेगा। बोला क्यों? बोला मेरा नाम हामिद रजा है, लोग हुज्जतुल इस्लाम कहते हैं। बोलिएगा बोलिएगा, मैं आला हजरत का बड़ा बेटा हूँ। फिर बोलिए। मेरी एक तमन्ना है कि या रसूल अल्लाह अपना चेहरा दिखा दीजिए। आज तक मैंने देखा नहीं है, तूने बेहोश कर दिया, कहीं सरकारे मदीना आ गए तो मैं दीदार से महरूम रह जाऊंगा। का फिर क्या होगा? बोला बगैर बेहोशी का ऑपरेशन करो। डॉक्टर ने कहा ऐसा नहीं होता, तुम बर्दाश्त नहीं कर पाओगे। कहा बर्दाश्त करना मेरा काम है, ऑपरेशन करना तेरा काम। बोला कैसे बर्दाश्त करोगे? सुनिए, जवाब सुनिए। हुज्जतुल इस्लाम कहते हैं मेरी थ्योरी पे ऑपरेशन कर। बोला तेरी थ्योरी क्या है? बोला ये बेड तुम्हारा पूरा पश्चिम है, इसको उत्तर दक्षिण कर, बिछौना उत्तर दक्षिण कर। कहा क्यों? का गधा इतना भी तुमको नहीं मालूम कि मेरे भारत से उत्तर मेरे सरकार का मदीना है। सुभान अल्लाह। का क्या मतलब? का मदीने की तरफ सर करूंगा तो मेरा मुंह काबा की तरफ हो जाएगा। सुभान अल्लाह। और मेरा दाहिना हाथ जख्मी है, बढ़ा दूंगा। बेहोश मत करना, ऑपरेशन के लिए तैयार रहना। का फिर क्या करना होगा? कहा मेरे बाबा आला हजरत इमाम मोहम्मद रजा ने मेरे नबी की शान में सलाम लिखा है, मैं उस सलातो सलाम को लाओ ताजुल शरिया जैसा पीर। अगर हिम्मत है तो एक वाकया सुन लो। 2016 का मार्च का महीना है, तीसरा हफ्ता है। साउथ अफ्रीका के नर्सिंग होम में ताजुल शरिया की आंख का ऑपरेशन हो रहा है। कंप्यूटर शो कर रहा है 8 घंटा 13 मिनट तक ऑपरेशन चलेगा। डॉक्टर ने जब बेहोशी का इंजेक्शन लगाना चाहा तो ताजुल शरिया ने कलाई थाम ली। कहा डॉक्टर बेहोश मत करना। कहा 50 साल पहले अगर मेरा दादा मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम
پڑھ رہا تھا تو آج حامد رضا کا پوتا اختر رضا پڑھے گا. طیبہ کے بدر تو جا تم پہ کروڑوں درود, طیبہ کے شمس الضحیٰ تم پہ کروڑوں درود. آج سے 60-70 سال پہلے اعلی حضرت کے بڑے بیٹے حضور حجت الاسلام راجستھان کے ضلع ادے پور میں تقریر کرنے چلے اور کرسی پہ بیٹھ کے تقریر کر رہے تھے. ہاتھ میں بہت پرانا زخم تھا, جوش میں مار دیا کس کے ہاتھ, زخم پھٹ گیا, کھل گیا منہ, کرسی پر بے ہوش ہو گئے. لوگوں نے جلدی سے اٹھایا, روڈ کے اس پار عیسائی ڈاکٹر کا نرسنگ ہوم تھا, بھرتی کر دیا. ڈاکٹر نے دیکھا, بولا مولانا کب سے ہی بیماری پال رہے تھے, کہا بات مت کرو, علاج کرو. بولا آپریشن کرنا ہوگا, بیر سنگھ پور والوں مزہ آئے گا, تم تیار رہو, تیار رہو ایک دم. کہا کب سے بیماری ہے, کہا بات مت کرو, علاج کرو. کہا آپریشن کرنا ہوگا, جلدی کرو. ڈاکٹر دوڑا گیا, آپریشن کا سامان لایا, چاقو, کینچی, بلیڈ, سوئی, دھاگا. تو حجت الاسلام غصہ میں کھڑے ہو گئے. بولا پاگل ہے کہ ڈاکٹر, کیا مطلب ہے, سوئی, دھاگا, چاقو, کینچی, بلیڈ کیا کرے گا؟ ڈاکٹر بولا پہلی بار آئے ہو کیا؟ بولا ہاں ہاں. بولا ہم بلیڈ سے, چاقو سے, کینچی سے چمڑا کاٹیں گے, گوشت کو چیریں گے, ہڈی تک پہنچیں گے, فاسد مادوں کو نکالیں گے, ہاتھ کی دھلائی کریں گے, مرہم لگائیں گے, سلائی کریں گے, ڈریزنگ کریں گے, تب نہ آپریشن ہوگا. حجت اسلام نے ڈانٹ کر کہا رے بیوقوف, تو کاٹے گا, پھاڑے گا, چیرے گا تو درد نہیں ہوگا. تو ڈاکٹر نے ایک انجیکشن اٹھایا, کہا مولانا ریڑھ کی ہڈی میں اس انجیکشن کو پش کروں گا تو ایسے بے ہوش ہو جاؤ گے کہ انگلی کاٹنے کی تو بات الگ ہے, اگر گردن کاٹ دوں تو پتہ نہیں چلے گا. اتنا سننا تھا. حجت الاسلام نے ڈاکٹر کی دونوں کلائی پکڑ لی. کا وعدہ کر تو مجھ کو بے ہوش نہیں کرے گا. بولا کیوں؟ بولا میرا نام حامد رضا ہے, لوگ حجت الاسلام کہتے ہیں. بولیے گا, بولیے گا. میں اعلی حضرت کا بڑا بیٹا ہوں. پھر بولیے. میری ایک تمنا ہے کہ یا رسول اللہ اپنا چہرہ دکھا دیجئے. آج تک میں نے دیکھا نہیں ہے, تو نے بے ہوش کر دیا, کہیں سرکار مدینہ آ گئے تو میں دیدار سے محروم رہ جاؤں گا. کہا پھر کیا ہوگا؟ بولا بغیر بے ہوشی کا آپریشن کرو. ڈاکٹر نے کہا ایسا نہیں ہوتا, تم برداشت نہیں کر پاؤ. کہا برداشت کرنا میرا کام ہے, آپریشن کرنا تیرا کام. بولا کیسے برداشت کرو گے؟ سنیے, جواب سنیے. حجت الاسلام کہتے ہیں میری تھیوری پہ آپریشن کر. بولا تیری تھیوری کیا ہے؟ بولا یہ بیڈ تمہارا پورا پچھم ہے, اس کو اتر دکھن کر, بچھونا اتر دکھن کر. کہا کیوں؟ کہ گدھا اتنا بھی تم کو نہیں معلوم کہ میرے بھارت سے اتر میرے سرکار کا مدینہ ہے. سبحان اللہ. کہا کیا مطلب؟ کہ مدینے کی طرف سر کروں گا تو